अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे आज के नावल का नाम है वो एक ऐसा शजरो। आज मैं आपको किस्त नंबर 13 सुनाऊंगी। अगर वीडियो पसंद आए कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। सुनते हैं किस्त नंबर 13। जीप इसके बताए हुए मुतालबा मकान के सामने रुकी तो वो तेजी से दरवाजा खोलकर बाहर आई और भागकर बेल पर जो हाथ रखा तो हटाना भूल गई। वो जीप में बैठा इसे देख रहा था। गेट खोलकर रहमत इसे देखकर खुशी से उछल पड़ी। बेटा आप आ गई, शुक्र है खुदा का। सब किस कदर परेशान थे, आप ठीक तो हो ना? वो एक ही सांस में कितनी बातें कर गया। इसने सुकून का सांस लिया और बोली, मैं ठीक हूँ। लैला और दानिश कैसे हैं? इसके चेहरे के तासुरात ने हौसला बख्शा था। वो दोनों अस्पताल में दाखिल हैं। बीबी और साहब दोनों वहीं गए हुए हैं। वैसे वो दोनों ठीक हैं। इसे अस्पताल के नाम पर परेशान होता देखकर वजाहत की। इसे जब यहाँ से हौसला हुआ तो अचानक ख्याल आया, जीप में बैठा इसे देख रहा था। इसे अपनी बदतमीजी पर बहुत अफसोस हुआ कि क्या सोच रहा होगा। कितनी एहसान फरामोश मतलबी लड़की है। वो तेजी से इसकी तरफ आई और बोली, आप अंदर आइए ना। तुम्हें पता तो है वहाँ मेरा कैसे वो लोग इंतजार कर रहे हैं। वो दोस्ताना अंदाज में मुस्कुरा कर बोला। आयला ने इसकी मुस्कुराहट को बगौर देखा। वो कितनी देर इससे मामूल की तरह बात कर रहा था। अच्छा ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज। वो जीप स्टार्ट करने लगा तो इसे रोकने लगी। इतनी लंबी ड्राइव के बाद आप बगैर रेस्ट किए जा रहे हैं, आ जाएं प्लीज। वो इसके असरार पर नफी में सर हिलाता बोला, अभी मुझे वापस जाके बहुत काम करना है, तुम्हें सब पता है। वो अंदर आने पर आमादा नहीं हो रहा था। फिर इसके चेहरे पर गहरी नजर डालकर बोला, तुम मेरी बनाई वीडियो रिपोर्ट जियोग्राफी पर जरूर देखना। इसके गले पड़ी जिम्मेदारी अदा करके बहुत खुश था। वो इसके खुश चेहरे को देखकर चुप खड़ी थी। तुम्हारे लिए दुआ करूंगा, तुम टेक्सटाइल में बहुत ऊंचा मुकाम हासिल करो। वो यूं बोल रहा था, आइंदा कभी मिलने का इम्कान नहीं। ये इनकी आखिरी मुलाकात है जिसमें एक दूसरे के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जाता है। इसे अपनी आंखों में कुछ चुभता महसूस हुआ। वो बामुश्किल मुस्कुराई। मैंने इतने दिन आपको सताया, तंग किया, आपने मुझे बर्दाश्त किया, मेरा इतना ख्याल रखा। वो रस्मी फिक्रे अदा करने की कोशिश कर रही थी तो वो बोल पड़ा, अपना ख्याल रखना और आइंदा तफरी के लिए वक्त जगह का इंतखाब सोच कर करना। खुदा हाफिज। इसका जवाब सुने बगैर वो जीप स्टार्ट करके आगे बढ़ा। वो खड़ी लम्हा बलम्हा जीप के दूर जाता देख रही थी। तो फिर ये तय है कि वो अब मुझे उम्र भर नजर नहीं आएगा। हर चेहरे में इसका चेहरा तलाश करूंगी, दुनिया के हजूम में खो जाएगा। मैं इसे कभी तलाश ना कर पाऊंगी। वो थके कदमों से अंदर चली आई। इसका सदका उतारा गया, शुक्र के नफल अदा किए गए। खासकर चच्ची को पराई बच्ची की बहुत फिक्र खा रही थी। अपनी बेटी और दामाद से ज्यादा इसकी फिक्र थी। वो तो अच्छा हुआ इतने दिन से पाकिस्तान से कोई फोन नहीं आया, वरना तुम्हारे बारे में क्या कहती। चच्ची जान गुजरे वाकयात पर अब तक शक में थी। लैला और दानिश को काफी चोटें आई थी। चच्ची ने बेटी को इस हाल में देखकर फिलहाल डांट का काम मुलतवी कर दिया। ये बात आयला जानती थी। बहुत हो गई इस लड़की की बेसरोपा हरकतें। खुद तो खुद सिरी दिखाए ही दूसरों को भी अपने साथ मरवाने में कोई कसर नहीं छोड़ती। बस अब मैं इसकी रुखसती कर रही हूँ।
پھر یہ جانے اور اس کے سسرال والے، اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو ہم بھائی بھابھی کو کیا منہ دکھاتے۔ وہ لیلا کی حمایت میں بول کر انہیں اور غصہ نہیں دلانا چاہتی تھی، چپ رہی۔ 15-20 دن بعد وہ دونوں گھر آئے تو اس نے واپسی کا سفر باندھا۔ تمہارے بغیر دل نہیں لگتا، جلدی آ جاؤ، مونی کی برتھ ڈے بھی 2 ماہ بعد ہے۔ جانے کی تیاری دیکھ کر لیلا اس سے لڑنے لگی، اتنی جلدی واپس جا رہی ہو؟ ابھی تو ہم نے ساری باتیں بھی نہیں کی، میں نے تم سے تمہارے اوپر گزرنے والے حالات بھی نہیں سنے۔ چچی نے اتنے دن بعد اس کو گھورتے ہوئے کہا، پہلے ہی تمہاری کرم نوازی کے مزے اٹھا چکی ہے، اسے جانے دو۔ میں نہیں چاہتی اس کے اوپر تمہارا سایہ پڑے، یہ تمہاری طرح خود سر ضدی نہیں ہے۔ روانگی سے قبل چچی نے اسے اکیلے میں سمجھایا تھا، ہمارے ہاں لوگوں کی ذہنیت بہت خراب ہے، ان تمام باتوں کا ذکر کسی سے نہیں کرنا، لڑکیوں کے لیے کہیں کوئی معافی نہیں ہے، ذرا سی بات ان کے کردار کو دبا لگا دیتی ہے۔ اپنی امی کو دل ہوا تو بتا دینا، باقی کسی دوسرے کو مت بتانا۔ وہ پہلے روز ہی ہارون کے جنگل کے بارے میں سب بتا چکی تھی، اس نے ان کی بات پلے باندھ لی، کسی سے ذکر نہیں کیا، امی سے بھی۔ وہ واپس آ گئی تھی ایک بدلی ہوئی شخصیت بن کر، لیلا کی طرح وہ پہلے بھی نہیں تھی، مگر اپنے قریب ترین لوگوں میں خوش دل اور خوش مزاج لڑکی تھی۔ اس کی اس تبدیلی کو سب نے محسوس کیا، سب کے اصرار پر بس اتنا کہہ پائی، میرا خیال ہے میں اب بڑی ہو گئی ہوں۔ اس کی واپسی کے 2 ماہ بعد لیلا کی رخصتی کر دی گئی۔ اس کے لاکھ بولنے پر کسی نے اس کی ایک نہ سنی، وہ دلہن بن کر لیلا کی روتی تصویروں کو تو ہنستی رہی۔ امی ابو کے ہاتھ اس نے طویل ناراضگی کا خط لکھا، جس میں شادی میں شرکت نہ کرنے کی دھمکیاں اور گالیوں سے نوازا گیا۔ بیٹی کی رخصتی چچا کو بہت پریشان کرنے لگی تو انہوں نے پاکستان آنے کی ٹھان لی۔ دن اتنے تیزی سے گزر رہے تھے، اسے لگتا تھا جیسے اس نے وہ سب خواب دیکھا، ہارون کہیں اسے خوابوں میں ملا تھا۔ آنکھ کھولنے پر اس نے اسے کھو دیا۔ رات کی تنہائی میں اکثر سوچتی تو آنسو نکل آتے، وہ کوئی اور ہی دنیا کا انسان تھا، کچھ دیر اس کی دنیا میں آیا تھا اور پھر واپس لوٹ گیا۔ کیا کبھی اس نے سوچا ہوگا وہ پاگل لڑکی آج بھی اس کے لیے آنسو بہاتی ہے؟